बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहता हूँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। आज की मेरी ये वीडियो खानेवाल वाक़े से रिलेटेड है और इसकी कुछ डिटेल्स आपके सामने रखूँगा और ये भी बताऊँगा कि इस वाक़े में तशद्दुद करके जिस शख्स को हलाक किया गया है उसका ताल्लुक़ कहाँ से था, वो कौन था और क्या वो वहाँ का रिहायशी था जहाँ पर ये वाक़या हुआ है या फिर कहीं से आया था। ये सारी डिटेल्स आपके सामने रखूँगा। उससे पहले वाक़ये की एफ़आईआर के मंदरजात में आपके सामने पढ़ देता हूँ ताकि आपको ये वाक़या समझ आए कि असल वक़ूआ हुआ क्या था। और इस वक़ूए के बाद एक दूसरा जो एस्पेक्ट है वो भी आप लोगों को सामने रखना चाहिए कि ये अब वाक़यात मुतवातर से हो रहे हैं, यके बाद दीगरे इस तरह के वाक़यात हमें सुनने को मिल रहे हैं। अभी हम दुनिया से माफ़ियाँ मांग रहे थे जो श्रीलंकन शहरी को सियालकोट में कत्ल किया गया, उसकी बेदर्दी से कत्ल किया गया, उसको जलाया गया और अब एक और वाक़या सामने आ गया है। तो मतलब 2 दिन पहले हम अदम बर्दाश्त की बात कर रहे थे इंडिया में कि वहाँ पे अगर एक ख़ातून, एक लड़की वहाँ पर हिजाब पहनना चाहती है, हिजाब ओढ़ना चाहती है तो बाकी हिंदुओं को क्या मसला है, और वो उसको जो है मार पीट के मोब असल मसला यहाँ पे मोब का कि आप मोब जो है वो कानून को हाथ में लेने के दरपे है। तो वही कुछ हमने यहाँ पर भी देखा। ये जो खानेवाल का इलाका है तलम्बा 17 मोड़, वहाँ पर ये वाक़या पेश आया है और मोब ने कानून को अपने हाथ में लिया और एक शहरी को, एक शख्स को जो है वो संसार कर दिया है। अब आप देखें कि ये सारा जो वाक़या पेश आया है इसके पीछे कौन से मुहर्रिकात हैं, क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, तो ये आपको चीज़ें समझ आ जाएंगी कि कुछ लोग जो है वो एट द स्पॉट चाहते हैं कि अभी फैसला हो जाए और उसी टाइम ही वो आगे जो भी है, मतलब मर्द है, औरत है, लड़का लड़की जो भी है, उसको फौरी तौर पर जो है वो संसार कर दिया जाता है। और फिर पूरी दुनिया में पाकिस्तान का, हमारे मुल्क का तमाशा बनता है कि एक तरफ तो हम इंसानी हकूक़ के अलमबरदार बनते हैं, इंडिया में कर्नाटक रियासत में हिजाब के लिए आवाज़ बुलंद करने वाली लड़की की हम आवाज़ बनते हैं, उसको बहादुर कहते हैं, उसको जो है क्या क्या हमने अलकाबाज से नहीं नवाजा। पूरी दुनिया जो है उस वाक़े को डिस्कस कर रही थी और अब हमारे ही कुछ नादान लोगों ने अपने हाथ में कानून लेकर एक शहरी को हलाक करके पूरी दुनिया की तोपों का रुख जो है वो इंडिया की बजाय अब पाकिस्तान की तरफ मोड़ दिया है। खुदा न खास्ता अगर उस शख्स ने जो है ये काम किया भी है और जो कुछ कहा जा रहा है कि नौज़बिल्ला उसने कुरान को जलाया है, तो इस वजह से जो है फिर लोगों ने उस पर तशद्दुद किया और फिर उसको हलाक कर दिया गया। तो फिर भी वहाँ पर थाना मौजूद है, सरकारी इदारे मौजूद हैं, आप उन्हें इत्तला करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप ये कर सकते हैं कि आपको अगर खदशा है कि ये शख्स डर के भाग जाएगा तो फिर आप उसको पकड़ के बिठा लें या पुलिस के हवाले कर दें। बाकी स्टेट रिस्पॉन्सिबल है, स्टेट इस तरह के मैटर्स को देख रही है। और आप देखें कि अभी रिसेंटली इसी साल में 2 अहम मुकदमात के फैसले आए हैं। रावलपिंडी की कोर्ट से एक खातून को और एक मर्द शहरी को जो है वो सजाए मौत सुनाई गई है इसी तौहीन मजहब के मुकदमे में। बाकी आगे के जो मामलात हैं उसकी तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको ज़रा ये जो एफआईआर है ये पढ़ के सुना देता हूँ। ये जो है हेड कांस्टेबल मोहम्मद अमीन ने ये दर्ज की है और इसमें लिखा गया है कि ड्यूटी ऑफिसर थाना तलम्बा, अस्सलाम वालेकुम, अमरोज़ मा अब्दुल गफ़ार एएसआई, मोहम्मद सदीक कांस्टेबल, उस्मान सदीक कांस्टेबल, मोहम्मद आसिफ कांस्टेबल, वो सरकारी गाड़ी पर जो है वकूए की इतला पाकर मस्जिद शाह मुकीम मोज़ा जंगल डेरे वाला जनूबी में एक शख्स नामालूम ने कुरान पाक को आग लगा दी। पहुंचा हूँ इसी असना इकबाल हुसैन एसएचओ जो कि सब इंस्पेक्टर हैं थाना सदर मियाँ चन्नू माँ हमराई मुलाजमीन बासवारी सरकारी गाड़ी, उसकी डिटेल्स ये लिखते हैं क्योंकि बाद में जब अदालत में ये केस होता है तो फिर ये सारी चीज़ें जो है वो शहादत के तौर पर पेश की जाती हैं। तो मौका पर कसीर तादाद लोग इकट्ठे हैं, नाराबाजी कर रहे हैं और एक शख्स इस्म मस्कन नामालूम को रस्सी से बांधकर तशद्दुद कर रहे थे और नारे लगा रहे थे, जिनको पुलिस मुलाजमीन ने समझाने की कोशिश की लेकिन मुल्ज़मान बदस्तूर उसको डंडों सोटों से मारते रहे। मुल्ज़मान के तशद्दुद से इस्म मस्कन नामालूम शख्स शदीद मुजर्रब हो गया। मुल्ज़मान के दरियाफ्त पर नामो पता मोहम्मद अरशद, मोहम्मद असलम, इसके बाद वो जितने लोग उस जगह पर इस सारे मॉब में मौजूद थे
ان لوگوں کے نام لکھے گئے ہیں اور یہ تقریباً جو ڈیٹیلز دی گئی ہیں یہ 30 سے زائد لوگوں کا جو ہے وہ نام پتہ اس میں لکھا گیا ہے کہ جو وہاں پر اس موقع پر موجود تھے اور اس پرتشدد ہجوم کا وہ حصہ تھے. تو اس کے بعد لکھا گیا ہے کہ جی مسلح ہے سوٹا ہاکی کلہاڑی راڈ آہنی اینٹ کشت معلوم ہوئے ملزمان کے تشدد سے مذکورہ شخص جاں بحق ہو گیا. ملزمان نے اس کی ناش کو کے ساتھ لٹکایا درخت کے ساتھ لٹکایا جس سے اقبال حسین SI درخت کے ساتھ لٹکایا جس سے شدید خوف و ہراس پھیل گیا. جو بہت کوشش کے باوجود ناش اتاری گئی اور زیر نگرانی عبدالغفار ASI برائے پوسٹ مارٹم تلمبہ بھجوائی گئی. تو اس کے بعد جملہ ملزمان نے پولیس ملزمان پر بھی تشدد کیا جس سے اقبال حسین SI مضرب ہو گیا زخمی ہو گیا جس کو برائے علاج معالجہ سرکاری گاڑی کے ذریعے ہسپتال بھجوایا گیا. جملہ ملزمان نے ایک اسم و مسکن نامعلوم شخص کو تشدد کر کے قتل کر کے پولیس ملازمین کو زد و کوب کر کے کار سرکار میں مداخلت کی اور شدید خوف و ہراس پھیلایا اور بلوہ کر کے ارتکاب جرم. پھر اس میں 302 لگائی گئی ہے 353 لگائی گئی ہے 186 لگائی گئی ہے 148 149 اور دہشت گردی کی بھی دفعہ جو ہے اس میں شامل کی گئی ہے. تو تحریر استغاثہ بغرض مقدمہ پھر آگے یہ قانونی 3-4 لائنیں ہوتی ہیں ان کی. تو اس میں جو ہے وہ نیز اسپیشل رپورٹ ہائے مجاز افسران بازریہ خاص بھجوائی جا رہی ہے. تو یہ سارا معاملہ ہے اور اب وہاں پر علاقے میں صورتحال بہت کشیدہ ہے. جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں تو معلوم ہوا ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان کے نمائندہ خصوصی ہیں برائے بین المذاہب ہم آہنگی طاہر اشرفی صاحب وہ علاقے میں پہنچ چکے ہیں اور وہاں پر انہوں نے شاید کوئی پریس کانفرنس بھی کرنی ہے. ابھی ریسنٹلی دیکھیں تو یہ واقعات اس طرح تسلسل سے ہو رہے ہیں کہ یہ پاکستان کا ایک بیڈ امیج بن کے جا رہا ہے کہ یہاں پہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے وہ اتنی بری ہے اتنی خراب ہے کہ لوگ اپنے اداروں پر اعتماد کرنے کی بجائے موقع پر جو ہے وہ قانون کو ہاتھ میں لیتے ہیں اور پھر وہیں جو کچھ ان کا بس چلتا ہے وہ اسی سے جو ہے وہ مطلب اگر بندے کو مارنا ہے تو ادھر ہی مار کے اس کو پھینک دیتے ہیں اور پھر جو نعرے لگا رہے ہوتے ہیں استغفر اللہ. اب ہم اس چیز پہ کچھ نہیں کہہ سکتے کہ یہ لوگ کس طرح سے مطلب ایک ریاست ہے ایک قانون ہے اور ہم سب اس ریاست کے قانون کے تابع ہیں تو ہمیں اس ریاست کے لا کو اوبے کرنا ہے. اگر آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا جرم ہوا ہے تو یو آر ناٹ جج یو آر ناٹ پولیس آفیسر آپ ایسا کچھ نہیں ہے. تو وہ ساری چیزیں آپ کو ریاست نے پرووائڈ کی ہوئی ہیں تو پھر آپ ان چیزوں پہ ٹرسٹ کریں. آپ اپنا جو سسٹم ہے پھر ان کے سامنے رکھیں آپ جا کے اپنا مدعا ان کے سامنے بیان کریں. آپ جا کے اگر آپ کے سامنے یہ سارا کچھ ہوا ہے تو آپ جا کے عدالت میں گواہی دیں تاکہ جو ملزم ہے اس کو سزا دلوائی جا سکے بذریعہ ایک پراپر چینل جو کہ ریاست کا متعین کرتا ہے. آپ کوئی نہیں ہے کہ آپ جو ہے ایسے ہی اگر آپ کے سامنے کچھ بھی ہو رہا ہے اور ادھر ہی آپ ڈنڈے سوٹے لے کر جو ہے کسی بھی شہری کی جان لے لیں. مجھے اس لیے اس چیز پہ بڑا وہ ہوتا ہے. پہلے بھی جب یہ حجاب والا معاملہ آیا تو اس وقت ہم بات کر رہے تو ساتھ ہی یہ چیزیں بھی دہرائی گئیں کہ پھر پاکستان میں جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں تو پھر وہاں پہ ہزار توجیحات پیش کی جاتی ہیں. تو ان چیزوں کو بھی دیکھنا چاہیے کہ اگر آپ ایک بیلنس سوسائٹی میں رہنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ کسی دوسرے ملک میں اگر مسلمان ہیں اور وہ بھی ایک اپنے بیلنس سوسائٹی میں زندگی گزاریں اور ان کو کوئی مذہبی آزادی حاصل ہو تو پھر آپ کو بھی یہاں پر کسی بھی چیز کی جو ہے وہ ایک تو اقلیتوں کا خیال رکھنا چاہیے. اور پھر اس طرح کی جو سچویشن ہوتی ہے جب وہاں پہ ہم موب کو کرٹیسائز کر رہے ہیں تو یہاں پر بھی موب جتھوں کا جو کام ہے وہ بالکل غلط ہے اور آپ کو اپنے اداروں پر اپنے قانون پر جو ہے وہ اعتماد کرنا چاہیے. تو باقی جو یہ شخص کی شناخت ہے FIR میں ابھی اس کو نامعلوم لکھا گیا ہے اور جو مقامی سورسز سے میری بات ہوئی جو وہاں پہ ہمارے دوست ہیں تو وہ ان کے مطابق یہ شخص وہاں علاقے کا نہیں تھا اور ایک دن پہلے اس کو وہاں پر دیکھا گیا ہے کہ وہاں پر یہ بھیک مانگتے ہوئے نظر آیا ہے اور پھر رات کو جو ہے یہ واقعہ پیش آیا. تو اب اس کی جو ہے وہ شناخت کی جا رہی ہے اس کے لواحقین کا پتہ کیا جا رہا ہے کہ یہ کہاں سے آیا تھا. کوئی ریلوے اسٹیشن سے آیا ہے یا کسی بس سٹاپ سے کسی گاڑی سے اتر کے آیا ہے یا جو بھی اس کا بیک گراؤنڈ ہے اس کے حوالے سے کھوج لگائی جا رہی ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اس نیوز سے ریلیٹڈ اگر کوئی مزید اپڈیٹس ہوں گی تو وہ بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.